मेरी सास रात को मुझे हल्दी वाला दूध पिलाती थी। जैसे मैं वो दूध पी लेती, मुझे नींद आने लगती। सुबह को मेरा सर भारी सा होने लगता। मेरी सास हर रोज एक गली में जाती थी, एक पुराने मकान में। मैंने भी पीछा किया तो मेरे होश उड़ गए। मेरा नाम फौजिया है। मेरी शादी को 3 साल हो चुके थे। मैंने हमेशा दुआ की थी कि मेरा घर खुशियों से भर जाए, हंसी की गूंज हो, बच्चों की ललकारियां हों। लेकिन वक्त गुजरता गया, मेरी गोद खाली ही रही। हर महीने उम्मीद बांधती, फिर मायूसी में आंसू बहाती। शोहर मेरा बहुत अच्छा था, कामरान। वो मुझसे बहुत मोहब्बत करता था, लेकिन माँ के सामने कभी बोल नहीं पाता था। सास का रवैया पहले दिन से कुछ अजीब था। वो अक्सर कहती, फौजिया बीबी, घर की बहू वो होती है जो वारिस लेकर आए। 3 साल हो गए, तुम्हारी किस्मत ही बांझ लगती है। मैं चुपचाप अपने आंसू पोंछ लेती। जवाब देने की हिम्मत नहीं थी, मगर दिल के अंदर एक दर्द सा रहता, जैसे कोई खंजर धीरे धीरे दिल में घोंप रहा हो। एक दिन मैंने सुना वो कामरान से कह रही थी, बेटा तलाक दे दे इसे, दूसरी शादी कर ले, ये औरत तुझे कभी वारिस नहीं देगी। मैं किचन में थी, हाथ से बर्तन छूट कर गिर गया। आवाज सुनकर वो दोनों खामोश हो गए, मगर मेरी दुनिया जैसे बिखर गई थी। इस रात मैं बहुत रोई। कामरान ने बस इतना कहा, माँ बूढ़ी है, गुस्से में कह देती है, तुम दिल पर मत लो। मैं खामोश रही, मगर दिल मुतमिन नहीं था। कुछ दिनों बाद अचानक मेरी सास का रवैया बदलने लगा। वो जो मुझसे बात तक नहीं करती थी, अब रोज मेरे पास आती। कभी कहती, बेटी तुम थक जाती हो, आओ आज मैं तुम्हें दूध बना देती हूँ, हल्दी वाला। दूध पीने से नींद अच्छी आती है। मैं हैरान थी, मगर दिल में सोचा, शायद इनका दिल नरम हो गया हो। वो दूध बनाती, खुशबूदार, गरम और पीला सा दूध। मैं पी लेती, और जैसे ही पीती आंखों पर बोझ सा आने लगता। चंद लम्हों में नींद आ जाती। पहले दिन मैंने सोचा शायद थकन ज्यादा है, दूसरे दिन भी ऐसा ही हुआ, और फिर ये मामूल बन गया। हर रात वो मुझे दूध देती और मैं नींद की गहरी वादियों में चली जाती। सुबह उठती तो सर भारी लगता, बदन थका हुआ सा होता, जैसे रात भर कोई मुझसे मशक्कत करवाता रहा हो। एक दिन मैंने इनसे कहा, अम्मी मुझे लगता है ये दूध थोड़ा ज्यादा भारी है। नींद तो आती है, मगर सर दर्द भी रहता है। वो फौरन बोली, अरे नहीं बेटी, ये तो जिस्म का जहर निकालता है, तुम बस पीती रहो, चंद दिनों में तुम ठीक हो जाओगी। इनकी बातों में माँ जैसा प्यार महसूस होता, मगर दिल कहीं ना कहीं शक में मुब्तला रहता। एक दिन मैंने देखा कि हल्दी खत्म हो चुकी थी। मैंने कहा, अम्मी हल्दी तो खत्म हो गई, मैं ले आऊं? वो घबरा गई, फिर जल्दी से बोली, नहीं बेटी मैं खुद लाऊंगी, मुझे पता है कौन सी हल्दी अच्छी है, तुम आराम करो। मैंने हैरानी से देखा, घर में पहले भी हल्दी होती थी, मगर अब वो रोज बाहर जाने लगी, कभी दोपहर में, कभी शाम के वक़्त। इनके हाथ में एक छोटा सा लिफाफा होता। वो वापस आती तो सीधा किचन में जाती और कुछ देर बाद वही दूध ले आती। एक रात मैंने कामरान से कहा, मुझे लगता है अम्मी मुझसे कुछ छुपा रही हैं। वो हंस कर बोला, अम्मी वो तुमसे प्यार करती हैं, अब तो वो तुम्हें दूध बना कर देती हैं, और क्या चाहती हो। मैं खामोश रही, मगर दिल का बोझ कम ना हुआ। ये सिलसिला तकरीबन 1 माह तक चलता रहा। मेरे जिस्म में कमजोरी बढ़ती जा रही थी। नींद ऐसी आती कि चाह कर भी जाग नहीं सकती थी। सुबह उठती तो पूरा बदन टूट रहा होता। एक दिन मैंने सोचा, अब और नहीं, मुझे जानना होगा कि मेरी सास कहाँ जाती हैं, रोज हल्दी लेने। अगली सुबह मैंने जल्दी घर के काम निपटाए, बर्तन धोए, झाड़ू दिया, नाश्ता बनाया। जैसे ही सास ने दुपट्टा सर पर लिया और बाहर निकली, मैंने चुपके से इनका पीछा किया। वो गली के नुक्कड़ पर एक तंग सी गली में मुड़ गई। मैं आहिस्ता आहिस्ता इनके पीछे बढ़ती गई। मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था। वो एक छोटे से कच्चे मकान के सामने रुकी। दरवाजे पर मिट्टी की दीवार पर लिखा था,
پیر بشارت بابا، ہر مشکل کا حل، اولاد کا تعویذ، دشمن کا خاتمہ۔ میرا دل جیسے رک گیا، میں دروازے کے پیچھے چھپ گئی۔ اندر سے ان کی آواز آ رہی تھی، بابا وہی ہلدی لے لیں، دم کر دیں۔ میں نے کہا تھا نا، بہو کو اولاد نہیں ہونی چاہیے جب تک میرے بیٹے کی شادی دوسری سے نہ ہو جائے۔ میری سانس رک گئی۔ پیر بابا نے کہا، چنتا نہ کرو بی بی، یہ ہلدی جب دودھ میں ڈال کر پلاؤ گی تو وہ بہو کبھی ماں نہیں بنے گی، نیند میں رہتی ہے، کچھ سمجھ نہیں پائے گی۔ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میرے اپنے ہی گھر والے میری زندگی برباد کر رہے تھے۔ میں دیوار کے پیچھے دبک گئی، دل خوف اور صدمے سے کانپ رہا تھا۔ آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ جب وہ باہر نکلی، میں پیچھے سے گھر واپس آ گئی۔ میری حالت خراب تھی۔ رات ہوئی تو ہمیشہ کی طرح وہ دودھ لے کر آئیں۔ میرا دل چاہ کے ان کے ہاتھ سے چھین کر پھینک دوں، مگر میں نے ضبط کیا۔ میں چاہتی تھی کہ ان کے سامنے ان کا راز فاش کروں، مگر کب، کیسے؟ میں نے دودھ کا گلاس لبوں سے لگایا مگر پی نہ سکی۔ میں نے اداکاری کی جیسے پی لیا ہو، گلاس خالی دکھایا۔ وہ مطمئن ہو گئی۔ اس رات میں نے نیند کی، اداکاری کی، بستر پر لیٹی آنکھیں بند کر لیں۔ کچھ دیر بعد وہ میرے کمرے میں داخل ہوئیں۔ میں نے سانس روک لی۔ ان کے ہاتھ میں وہی ہلدی والا برتن تھا۔ وہ کچھ پڑھ رہی تھیں۔ میرے سر پر ہاتھ رکھا اور بولی، اب یہ کبھی ماں نہیں بنے گی، میرا بیٹا دوسری شادی کرے گا۔ میں تڑپ گئی، دل چاہا چیخ پڑوں، مگر میں نے ضبط کیا۔ میں چاہتی تھی ان کی چال کو دنیا کے سامنے لاؤں۔ صبح ہوئی، میں نے سارا دن کچھ نہیں کہا، مگر اندر ہی اندر فیصلہ کر لیا تھا، اب میں سچ سامنے لاؤں گی، چاہے میری جان ہی کیوں نہ چلی جائے۔ اس رات میں نے دودھ پھر نہیں پیا اور خالی برتن کچن میں رکھ دیا۔ ساس نے پوچھا، دودھ پیا؟ میں نے کہا، جی امی، بالکل سکون کی نیند آئی۔ وہ خوش ہو کر مسکرائیں، مگر میرے دل میں آگ جل رہی تھی۔ میں نے فیصلہ کیا، اگلے دن جب وہ پیر کے پاس جائیں گی، میں ان کے ساتھ جاؤں گی، مگر اس بار ان کے سامنے میں نے اپنے شوہر کو سچ بتانے کا بھی سوچا، مگر ثبوت کے بغیر کوئی یقین نہیں کرتا۔ رات گزری تو نیند کہاں آنی تھی۔ آنکھیں بند کرتے ہی پیر بابا کی خوفناک آواز گونجتی، یہ کبھی ماں نہیں بنے گی، اور میری ساس کا چہرہ میرے سامنے آتا، جو بظاہر نیک عورت لگتی تھی، مگر اندر سے زہر بھری سانپ بن چکی تھی۔ میں تکیے میں منہ چھپا کر رونے لگی۔ میں نے فیصلہ کر لیا تھا، آج وہ دن ہوگا جب میری ساس کا پردہ فاش ہوگا۔ میں نے جان بوجھ کر ان سے کہا، امی، آج مجھے ذرا بازار جانا ہے، کپڑے لینے ہیں۔ انہوں نے فوراً کہا، نہیں، آج مت جاؤ، میں جا رہی ہوں ہلدی لینے، تم گھر ہی رہو۔ میرے ہونٹوں پر ایک تلخ مسکراہٹ آئی، دل میں کہا، آج میں بھی تمہارے ساتھ ہی چلوں گی۔ میں نے دوپٹہ اوڑھا، چھپکے سے ان کے پیچھے ہو لی۔ وہ تنگ گلیوں سے گزرتی وہی پیر بشارت بابا کے گھر جا پہنچی۔ میں نے کچھ دیر بعد دروازہ کھٹکھٹایا۔ اندر گئی تو وہ چونک گئے۔ فوزیہ، تم یہاں؟ میں نے مضبوط لہجے میں کہا، جی امی، آج میں بھی دیکھنا چاہتی ہوں کہ کون سا بابا ہے جو ہلدی سے قسمت بدل دیتا ہے۔ پیر بابا کی آنکھوں میں گھبراہٹ دوڑ گئی۔ میری ساس کا رنگ فک ہو گیا۔ وہ کچھ بولنے ہی والی تھی کہ میں نے کہا، امی، 3 سال ہو گئے، میں نے ہر الزام برداشت کیا، تانا سہا، دھتکار برداشت کی، مگر آج میں خاموش نہیں رہوں گی۔ آپ یہ سب کیوں کر رہی ہیں؟ ان کی زبان لڑکھڑا گئی۔ بیٹی، میں تو تمہارے لیے دم کروا رہی تھی۔ میں نے تیزی سے جواب دیا، جھوٹ، یہ بابا میرے لیے نہیں، میرے خلاف دم کر رہا ہے۔ میں نے سب سنا ہے، یہ کبھی ماں نہیں بنے گی، یہی نہ کہا تھا آپ نے؟ پیر بابا نے خود کو سنبھالتے ہوئے کہا، بی بی، تم غلط سمجھ رہی ہو، یہ تو علاج ہے۔ میں نے اونچی آواز میں کہا، علاج یا زہر؟ ہر رات مجھے نیند کی دوائی پلا کر، میرے جسم کو بیمار بنا کر آپ دونوں نے میرا جرم کیا ہے۔ آپ جانتی ہیں، میں نے دودھ کا ٹیسٹ کرایا ہے، اس میں نشہ آور چیزیں تھیں۔ میری بات سنتے ہی ساس کا جسم کانپنے لگا۔ یہ سب تو تیرے بھلے کے لیے تھا بیٹی۔ میں چیخ اٹھی، میرے بھلے کے لیے یا اپنی نیت کے لیے؟ آپ نے میری گود چھین لی۔
मेरा जिस्म कमज़ोर कर दिया। आपने एक औरत की सबसे बड़ी दुआ, माँ बनने की ख्वाहिश को बद्दुआ बना दिया। पीर बाबा पीछे हटने लगा। मैंने दरवाजे की तरफ रुख किया और कहा, आप दोनों के खेल का वक़्त ख़त्म हुआ, मैं पुलिस को बुलाती हूँ। सास ने हाथ जोड़ लिए, रोते हुए बोली, नहीं फोदिया, ऐसा ना करना, मैं माँ हूँ, गलती हो गई, मैं डर गई थी कि कहीं मेरा बेटा तुझ में गुम ना हो जाए, मैं अंधी हो गई थी। मैंने सख्त लहजे में कहा, माँ वो होती है जो बेटे को खुश देखकर शुक्र अदा करे। आपने तो अपनी नफरत में अपनी बहू को मारने की कोशिश की। पीर बाबा ने मौका देखकर भागने की कोशिश की। मैंने बाहर मौजूद चंद लोगों को आवाज़ दी, वो पकड़ लिए गए। शोर मच गया, लोग जमा हो गए। सब हैरान थे कि गांव का मशहूर पीर दरअसल औरतों की जिंदगियों से खेलने वाला जादूगर निकला। मैंने पुलिस को फ़ोन किया। चंद घंटों में दोनों को थाने ले जाया गया। मेरी सास पर मुकदमा दर्ज हुआ। पीर बाबा भी पकड़ा गया। घर वापस आई तो कामरान परेशान खड़ा था। फौजिया ये सब क्या है? लोग कह रहे हैं अम्मी को पुलिस ले गई। मैंने सारी बात एक एक करके बताई। पहले वो यकीन ना कर सका, फिर जब पुलिस ने सारी हकीकत बयान की, दूध के नमूनों में जहरीला मवाद पाया गया, तब वो साकत रह गया। इसकी आंखों से आंसू बहने लगे। फौजिया मुझे माफ़ कर दो, मैं माँ और बीवी के बीच उलझ गया था। मुझे तुम पर यकीन करना चाहिए था। मैंने खामोशी से कहा, यकीन कभी भी देर से करो मगर करो ज़रूर। मैंने तुम्हारे लिए सब सहा। मैं माँ बनना चाहती थी मगर तुम्हारी माँ ने मेरा हक छीन लिया। इस दिन के बाद मेरी ज़िंदगी बदल गई। मैंने फैसला किया कि अब मैं अपने हक के लिए आवाज़ उठाऊंगी। कुछ महीने गुजरे, मैंने इलाज शुरू किया। डॉक्टर ने कहा कि अगर जहरीला असर कम हो जाए तो उम्मीद है कि तुम माँ बन सकती हो। मैंने सजदे में गिरकर शुक्र अदा किया। कामरान ने अपनी माँ को माफ़ तो कर दिया मगर इसने हमेशा के लिए इनसे अलग रहने का फ़ैसला किया। मेरी सास जेल से निकली तो बीमार थी। मैंने इनकी तीमारदारी की क्योंकि मेरे दिल में नफ़रत नहीं थी, सिर्फ दर्द था। एक दिन वो बोली, फोदिया मैंने तुम्हारे साथ बहुत जुल्म किया मगर तुमने बदले में मेरा इलाज किया। तुमने मुझे हारने नहीं दिया। तुम जैसी बहू नसीब वालों को मिलती है। मैंने आंखों में नमी के साथ कहा, अम्मी मैं बदला नहीं चाहती थी, मैं सिर्फ इंसाफ चाहती थी। और जो औरत जुल्म बर्दाश्त करती है और सच बोलने से डरती नहीं, वही माँ बनने के लायक होती है। कुछ अरसे बाद डॉक्टर ने खुशखबरी दी, फोदिया तुम माँ बनने वाली हो। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। कामरान ने खुशी से मुझे गले लगा लिया। घर में खुशियां लौट आईं। जो औरत खामोशी से जुल्म सहती है वो जालिम को ताकत देती है, और जो औरत सच बोलती है वो सिर्फ अपनी नहीं कई नस्लों की तकदीर बदल देती है। जहर अगर माँ के हाथ से भी मिले तो खुदा के इंसाफ से ज़्यादा ताकतवर नहीं हो सकता। नाजरीन, आपको कहानी कैसी लगी? कमेंट में अपनी राय का इजहार लाजमी करें। मिलते हैं एक और कहानी में।